बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूँ जिनकी वजह से आज ये दिन आया, ये तारीखी दिन जिस दिन हम दोबारा उसी हाउस के अंदर, उसी दफ्तर के अंदर आप लोगों के सामने खड़े हैं। और अल्लाह ताला के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हम बेहद मशकूर हैं जिनकी मेहरबानी की वजह से आज हम यहाँ खड़े हैं। ये जो हमारे साथ केस बनाया गया, इसमें एक दो बातें से समझने वाली हैं। एक इदारे जो इलेक्शन लड़के आते हैं वो सिलेक्टेड इदारे नहीं, इलेक्टेड इदारे हैं जो बाकायदा तौर पे काउंसलर्स इलेक्शन लड़ते हैं। उसके बाद अगला इलेक्शन होता है जिसमें एक चेयरमैन, एक वाइस चेयरमैन जो इलेक्ट होता है। कुछ हुकूमतें जिनकी मर्जी नहीं होती वो उन इदारों को मुअत्तल कर देती हैं, मुअत्तली के नाम पे उन इदारों को ख़त्म कर देती हैं। लेकिन इस दफ़ा जो ये हमारा फैसला आया है वो तारीखी इस लिहाज से है कि आज के बाद जब भी बल्दियात होगी, उस बल्दियात को किसी भी किस्म की सूबाई या वफाकी हुकूमत पसंद करे ना करे, वो उस इदारे को दोबारा तोड़ नहीं सकती। तो ये लड़ाई हमने 2.5 साल सुप्रीम कोर्ट से लेकर हाई कोर्ट से फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर लड़ी। उससे एक तारीख रकम हो गई कि आज तक पाकिस्तान की तारीख में जब भी इन इदारों को तोड़ा गया ये कभी बहाल नहीं हुए। 16 साल इनकी पिटीशनें अदालतों में चलती रही, लेकिन किसी जगह पर किसी की सुनवाई नहीं हुई। ये पहली दफा हुई कि इतने मुनज़्ज़म तरीके से चेयरमैन ने, मेयर्स ने, जिले के चेयरमैनों ने एक टीम बना के इलेक्शन लड़ा, इलेक्शन कह रहा हूं, ये केस लड़ा, जिसके असरात आपके सामने हैं कि फैसला भी ऐसा आ गया कि जो तारीख में लिखा जाएगा, कोई वजीर आला, कोई वजीर आजम, कोई वफाकी वजीर, कोई MNA, कोई MPA ना इन इदारों में इंटरफेयर कर सकता है, ना इन इदारों के अंदर किसी किस्म, उनका काम जो है वो जाके कानून साजी करे। कोई MNA है, कोई MP है, उनका काम डेवलपमेंट नहीं है, यही आईने पाकिस्तान समझाता है। लेकिन यहाँ उन लोगों की वफादारियां खरीदने के लिए उनको वो काम दिया जाता है जो हमारे लोकल गवर्नमेंट का है। जो ये निचली सतह को पर जब इख्तिरार मिलते हैं, ये गलियां, नाली, सोलिंग, ये सेवरेज, सफाई, ये हमारा काम है। लेकिन क्योंकि ये लोग बिकते हैं तो इसलिए इन सबको राजी करने के लिए इनको ये स्कीमें दी जाती हैं। फिर हमारे इदारे, क्योंकि इनको तकलीफ होती है कि हमारे इदारे अगर फाल हों तो इनका वो काम नहीं चलता, तो फिर वो हुकूमतें जो अपने आप को रियासत मदीना की तर्ज पे चलने का दावा करती हैं, वो बाद में क्या करती हैं कि वो इन इदारों को तोड़ देती हैं। जो सारी जिंदगी 22 साल की जद्दोजहद एक आदमी ने ये की कि हम जमहूरियत के लिए लड़ाई लड़ेंगे, जब वो आया, उसको मौका मिला, तो सबसे पहले अगर उसने कुछ कुर्बान किया तो उसने हकीकी जमहूरियत की, जो वो हमारे इदारे थे। हमें किसी से कोई गिला नहीं है। हमने जो ये लड़ाई लड़ी, ये अपने हकूक की लड़ाई थी, सिर्फ इसलिए कि हमसे आने वाले, जो हमारे आने के बाद जो इलेक्शन लड़ेंगे, उनको तकलीफ ना हो। और अगर ये सारे लोग उस फैसले को तफसीलन पढ़ लेंगे तो इनको समझ आ जाए कि आज के बाद कोई भी वजह बना के किसी भी इदारे को आप खत्म नहीं कर सकते। तो ये इदारे जब भी इलेक्शन, कोई काउंसलर लड़के आएगा, कोई चेयरमैन लड़के आएगा, वो अपना टेन्योर पूरा करेगा। और दूसरा, जो ये हमारे मामलात को खराब करते थे, हमें नहीं पता हमारी एक और रेट दायर है, हो सकता है हमने उसमें 2 साल 2.5 साल जो इन्होंने जाया किए हैं, हमने उनकी एक्सटेंशन के लिए कहा है। यहां तक ये लोग हमारे बारे में भी कहते थे कि ये बहाल नहीं होंगे, लेकिन अल्लाह का करना था, हम बहाल हो गए। इसी तरह एक और रेट भी, अगर वो रेट भी मंजूर हो जाती है तो फिर हमें 2-2.5 साल और मिल जाएंगे। लेकिन एक अच्छी बात यह होगी कि आबादी के तनासुब से जो फंड जिस इलाके का होगा वो मिलेगा। वहां ये नहीं देखा जाएगा कि वहां अगर कोई चेयरमैन शेर के निशान वाला बैठा है तो उसका फंड रोक लो, अगर बल्ले वाला है या साइकिल वाला है या कोई और है तो उसको फंड दे दो। तो इसलिए जो ये ड्रामेबाजी है, जो जान के हम लोगों को ब्लैकमेल करने के लिए की जाती है कि हमारे अफसरान के तबादले कर दिए जाते हैं, गैर जरूरी जो है वो मामलात हमारे दफ्तरों के अंदर चला दिए जाते हैं कि जी वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत नहीं चाहती। अब हमें एक ऐसा दरवाजा मिल गया सुप्रीम कोर्ट का, जिन्होंने हमें खुद कहा है कि अगर आपको नजर आए कि आपके काम के अंदर कोई इदारा आपको तंग कर रहा है तो आप उसकी शिकायत इसी रेट की सूरत में, जो हमने जिस तरह पहले अपनी बहाली करवाई है, हम उनकी शिकायत कर सकते हैं। और इंशाअल्लाह हम यहाँ, जो हमें जितना भी टाइम मिला है, हम यहाँ किसी के साथ लड़ाई लड़ने नहीं आए। हमने जो काम 2 साल 2.5 साल जो इन्होंने मुअत्तल किया, उसमें जो हमारा एक शुरू हुआ वो काम इन्होंने खराब किया, आपके सामने है। मैं किसी पार्टी की बात नहीं करता, कोई मेरा है, कोई मुखालिफ है, लेकिन हम सब ने अल्लाह को जान देनी है। जो टाइम हमारा था उस वक्त भी शहर की हालत देख लें, जो 2.5 साल बाद शहर हमारे हवाले किया जा रहा है उसके हालात भी आप देखें। हमारे खिलाफ यहाँ जुलूस निकाले जाते थे
یہاں لوگوں کو جمعوں سے لا کے باہر بٹھایا جاتا تھا. تو جو 2.5 سال کے اندر بربادی ہوئی, کیا ہوا؟ جمعہ پڑھنا لوگوں نے چھوڑ دیا, یا وہ جن کو سوچ تھی شہر کی محبت کی, ان کی سوچ ختم ہو گئی. ہم تو شرارتی نہیں تھے, مجھے تو بلدیہ کی مجبوریوں کا پتہ ہے. میں نے تو بلدیہ کے کبھی کسی افسر کی اس طرح کی شکایت نہیں کی, کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ وہ غریب تب کام کر سکتے ہیں جب آپ ان کو فنڈ لا کے دیں. اور آپ کروڑوں روپے کے فنڈ لائے بھی, آپ کو ان اداروں سے اتنی محبت تھی. تو بتائیں کوئی ایم این اے ایم پی ایسا تھا جس نے اپنی گرانٹ کا کو 5-10 کروڑ روپیہ بلدیہ جھنگ کو دیا ہو؟ کسی نے نہیں دیا. ہاں, صفائی کا عملہ ہمیں چاہیے کہ وہی گلیاں صاف کرنی ہے جہاں سے ہمیں ووٹ ملا. یہ لانتی کام ہم نہیں کریں گے. اب تو ضرورت ہے کہ یہ ہمارا چیف سپورٹر ہے, اس کے دروازے پہ حاضری لگے. یہ ہوا 2.5 سال کے اندر, لیکن شہر کو برباد کر دیا. جتنے دعووں کے ساتھ سارے آئے تھے, سب اپنی اپنی دکانداری پہ لگ گئے. سب کو نئی نئی لائنیں سمجھا دی گئی, ایجوکیشن سمجھا دیا, 100 معاملات, ہسپتال والے معاملات سمجھا دیے. سب اپنے اپنے بندے بنا کے جو اداروں میں سے اپنی کمائیاں کرنے لگ گئے. سب نے بلدیہ کو چھوڑ دیا, کیونکہ بلدیہ واحد ادارہ ہے جو شہر کو چلاتا ہے. اگر اس ادارے کو آپ نے کچھ نہیں دینا تو شہر میں آپ نے کیا کام کروانا ہے؟ جس ادارے کے پاس پیسے نہیں ہوں گے صفائی کے, وہ کیا صفائی کرے گا؟ جس ادارے کے پاس اپنے ملازمین کو تنخواہوں کے پیسے نہیں ہوں گے, اس نے کیا ادارہ چلانا ہے؟ تو نمبرداری تو سب نے لی, لیکن وہ نمبرداری کی جو ذمہ داری تھی اس سے سارے بھاگ گئے. تو ہمارا ٹائم جتنا بھی ہے, 2 مہینے ہو یا اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے 2.5 سال ہو, جتنا ٹائم بھی ہوگا ہم اسی طرح کام کریں گے. ہم پورے شہر کو صاف کریں گے. ہم کسی کے ساتھ کوئی سیاسی مخالفت نہیں لگائیں گے. ہم کسی ریڈی والے کو تنگ نہیں کریں گے. ہمارا کوئی ملازم کسی ریڈی والے سے, دکاندار سے 1 روپیہ بھی نہیں لے گا, چاہے ہمارے پاس 2 دن بھی ہو. ہمارے ٹائم کے اندر کوئی فلیکس نہیں ہوگا. ہماری کچھا برانچ نے جن لوگوں کو تنگ کیا ہے, میں ان سے معذرت خواہ ہوں. میرے ٹائم کے اندر کچھ بھی ایسا نہیں ہوگا. اگر کچھ شکایات ہیں تو لے کے آئیں, ہم سنیں گے. چاہے میرے اپنے آدمی ہوں گے, چاہے میرے مخالف ہوں گے, معافی کسی کو نہیں ملے گی. کام اسی طرح کا کریں گے جس طرح پہلے کام کرنا ہم نے شروع کیا تھا. کاش وہ 2-2.5 سال ہمارے ضائع نہ ہوتے. وہ مخالفت کے اندر جو حکومت نے کیا دیکھیں, اللہ تعالیٰ کے ہر کام میں کچھ بہتری ہوتی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو اللہ نے شاید یہ ہمیں 2-2.5 سال تھے, اس میں کچھ ہماری بہتری تھی. ہم پھر جہاں سے ڈاؤن زیرو سے کام چھوڑا تھا وہیں سے اب دوبارہ شروع کریں گے. شہر کے حالات آپ کے سامنے ہیں. ہمیں ہفتہ 10 دن لگ جائے گا ایک دفعہ ہر چیز کو دوبارہ روڈ پہ لاتے ہوئے. آپ نے تھوڑا صبر کرنا ہے. اور باقی کیونکہ بہت سارے لوگ یہ سوشل میڈیا پہ بنا رہے ہیں, ایک ہماری آپ نے ہیلپ کرنی ہے. جو علاقے آپ سمجھ رہے ہو کہ 2-2-2.5 سال سے جہاں جان بوجھ کے پانی کھڑا کیا گیا, جس طرح میرا گھر ہے, میں پہلے ہاتھ کھڑا کر دیتا ہوں, تو ان معاملات کو آپ ہمارے سامنے آئیڈینٹیفائی کریں, تاکہ ہم جو اپنی ٹیمیں بنائیں پہلے ان پوائنٹس پہ بھیجیں جہاں 2.5 سال سے سیوریج کا پانی جان بوجھ کے کھڑا کیا گیا. وہ شہر کے بہت علاقے ہیں. بالکل بالکل جی, میں وہی کہہ رہا ہوں, آپ بتائیں سارے. اور اس کے علاوہ جو عوام میں ڈائریکٹ کانسٹیٹیوٹ, چلو اپنے بتائیں گے کچھ ایسے علاقے جو ہو سکتا ہے میرے بھی علم میں نہ ہو, وہ آپ بتائیں. اور انشاءاللہ کل سے باقاعدہ طور پہ جو ایک صفائی کا جو ہم ایک نظام بنائیں گے وہ آپ کو نظر آئے گا. اور جو بھی کسی کی شکایت ہوگی وہ ڈائریکٹ میرے پاس آ کے بتا سکتا ہے. کسی کو کسی سے بلیک میل ہونے کی ضرورت نہیں ہے. کوئی نہیں, جتنا ٹائم بھی ہے انشاءاللہ, جتنا ٹائم بھی ہے ہم کوشش کریں گے کہ جو 2.5 سال میں انہوں نے بربادی کی ہے وہ 2 مہینے میں ہم اس کو ٹھیک کر کے دیں. آپ سب دوستوں کا, بھائیوں کا بہت شکریہ, بہت مہربانی. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو.